जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और कुछ ख़बरें हैं जिनसे इस मुल्क में भौचाल सा आया हुआ है, उनके बारे में बात करनी है। पहली ख़बर जो बहुत इम्पोर्टेंट है वो ये है कि इस्लामाबाद में आज एक किताब की तक़रीब रूनुमाई है, और वो किताब का जो कंटेंट है उसकी रूनुमाई नहीं, रू छुपाई होनी चाहिए, इसलिए कि वो कंटेंट काफ़ी ख़तरनाक है। और वो एक ख़ातून है, हाजरा उनका नाम है। अदाकारी से, स्क्रिप्ट राइटिंग से, डायरेक्शन से उनका ताल्लुक़ है। मैंने पहले उनका नाम नहीं सुना हुआ। अचानक उनकी एक किताब पॉपअप हुई है, उसकी तक़रीब रूनुमाई है। वो किताब कोई आम किताब नहीं है। उस किताब में बड़े खौफनाक, ख़तरनाक और हैरानकुन किस्म के इंकशाफात हैं। किताब का मौजू इमरान खान साहब हैं। वो आपने एक पहले किताब का ज़िक्र सुना होगा, रेहाम खान साहिबा की किताब थी, जिसके बारे में बहुत सी बातें की गई और रेहाम खान साहिबा के साथ बहुत गलत बर्ताव भी किया गया, लेकिन वो और किस्सा था। ये तो बड़ी वाशगाफ अल्फाज में, एक्सप्लिसिट लैंग्वेज में ये किताब है, और सहाफ़ियों से किस तरह राब्ते हो रहे हैं। ये किताब क्या प्रोपेगेंडा कोई किताब है, कोई कैंपेन है इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, या किसी दुखी औरत की कहानी है? ये इस बात पर हम बात करेंगे। अभी तक सहाफ़ियों के साथ किस तरह राब्ते हो रहे, किस तरह प्रोपेगेट किया जा रहा है इस किताब को, इसके बारे में बात करेंगे। दूसरी बात अंसार अब्बासी साहब की स्टोरी है। अंसार अब्बासी साहब ने वो जो साइफ़र वाली कहानी है, वो जो इमरान खान साहब का ढोंग था, उसे कह दिया कि भाई वो तो अब चूँकि साइफ़र डीक्लासिफाई नहीं हुआ था, खान साहब ने वैसे ही हिला दिया। अब बहुत कम लोगों को इसकी बात की समझ है। अगर जो बात इमरान खान अंसार अब्बासी साहब कह रहे हैं कि वो साइफ़र डीक्लासिफाई नहीं हुआ था, तो फिर ये सारी सिचुएशन आर्टिकल 6 के ज़ुमरे में आती है। आर्टिकल 6 को हम कहते हैं कि ये गद्दारी के मानों में आता है, और गद्दारी की सज़ा, रियासत से, मुमलकत से गद्दारी की सज़ा क्या है, ये आप बहुत बेहतर जानते हैं। एक और ख़बर जिस पर बात करते हुए ज़रा हम घबराते भी हैं, लेकिन चले बात कर लेते हैं। एक तो फार्मेशन कमांडर मीटिंग का अलामिया जारी हो गया, साथ ही कुछ अहम पोस्टिंग्स हो गई हैं, कुछ तबादले हो गए हैं, कुछ लोग तब्दील हो गए हैं, तो उसके हवाले से बात कर, बल्कि यूँ करते हैं कि पहले उसी के हवाले से बात कर लेते हैं। कल जो अलामिया आया फार्मेशन कमांडर मीटिंग का, उसके अंदर जो उसका मफ़हूम बनता था, एग्जैक्ट वर्डिंग मुझे याद नहीं है, लेकिन उसका मफ़हूम ये बनता था कि मुल्क के ख़िलाफ़ किसी शरपसंद को साजिश करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, और ऐसे लोगों से सख्ती से निपटा जाएगा। फिर उसके बाद कुछ इस तरह की लाइन थी कि मायूसी और बददिली फैलाने वालों की हौसला शिकनी की जाएगी। अब ये दोनों काम आजकल कौन सी पार्टी कर रही है? ज़ाहिर है आप जानते हैं कि ये सारा प्रोपेगेंडा तहरीक-ए इंसाफ की तरफ से हो रहा है, और तहरीक-ए इंसाफ क्या बेच रही है? वो बेच रहे हैं कि इमरान खान अगर नहीं है तो फिर पाकिस्तान का क्या फ़ायदा। ये वही लोग हैं जिन्होंने पासपोर्ट भी जलाए हैं, पाकिस्तान का झंडा भी नजर आतिश किया, जिन्होंने कोर कमांडर हाउस पर भी संगबारी की आग लगाई, GHQ पर भी हमला किया, शहदा की यादगारें भी जला दी। तो उनका नज़रिया ये मुमलिकत नहीं है। उन चंद शरपसंदों का नज़रिया जो है वो इमरान खान है। तो जो लैंग्वेज और इस तरह की मीटिंग के जब अलामिया आते हैं, उसका कतन ये मतलब नहीं होता कि वो वाज़े तौर पे कहेंगे कि ये बंदा जो है ये ठीक नहीं है, इसको निकालें, इसको ले आएं। ऐसे नहीं होता। इस तरह की मीटिंग का जो अलामिया होता है, उससे सिग्नल दिए जाते हैं, मैसेज दिए जाते हैं कि भाई सूरत हाल ये है, अगर आप समझ सकते हैं तो समझ जाएं, नहीं समझ सकते तो फिर आगे हम फिर देख लेंगे किसी के साथ क्या सलूक रवा रखना है। तो बड़ा क्लियर कट बात हो गई कि मायूसी बददिली, जो लोग कह रहे हैं कि यार अब इस मुल्क में रखा क्या है, इस मुल्क में कुछ नहीं बचा, और हालांकि 24-25 करोड़ लोग रहते हैं इस मुल्क में। इस मुल्क का एक इतना कुदरती वसाइल है, इतना ह्यूमन कैपिटल है, इतना टैलेंट है,
تو یہ جو بددلی پھیلائی جا رہی ہے یہ بڑی خوفناک ہے۔ دوسرا جو تبادلے وغیرہ ہوئے ہیں اس میں بھی کچھ خوفناک اور اہم باتیں ہیں۔ مطلب ایک تو جب ہم عمران خان کا دور تھا ہم 3 جرنیلوں کو جانتے تھے، انہی کا ذکر آتا تھا، اس میں جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید اور آصف غفور۔ آصف غفور صاحب وہ آدمی تھے جنہوں نے وہ ایک چارٹ پر گول دائرے دکھا کر بتایا جی کہ یہ ملک کے غدار ہیں، اس میں میرا بھی نام تھا، ہمارے دوست وسیم عباسی صاحب کا بھی نام تھا اور بہت سارے لوگوں کا نام تھا۔ آصف غفور صاحب نے بہت کچھ صحافیوں کے خلاف اس زمانے میں کیا، لوگوں کی نوکریاں نہیں ہونے دی، نوکریوں سے نکلوا دیا، پروگرام بند کروا دیا، سب کچھ۔ وہ آصف غفور صاحب کوئٹہ میں کور کمانڈر تھے، وہاں سے ان کو لا کر جو ہے ادھر بٹھا دیا گیا اب NDU میں۔ ان کے خیر اپنے اندر کے ہوتے ہوں گے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے، سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ایک جنرل باجوہ کی ٹیم تھی اور آہستہ آہستہ اب جنرل باجوہ کی ٹیم ریٹائر ہوتی جا رہی ہے، ختم ہوتی جا رہی ہے، غیر اہم پوسٹوں پہ لگتی جا رہی ہے، اور اب ایک جنرل عاصم منیر کی نئی ٹیم جو ہے وہ اہم عہدوں پہ لگ رہی ہے۔ لیکن یہ فوج کے اندرونی معاملات ہیں۔ اب ہم پہلی خبر پہ آ جاتے ہیں۔ پہلی خبر کہ ایک کتاب آ گئی۔ میں نے آج سنا، ہمارے دوست ہیں اعزاز سید اور عمر چیمہ، ان کا ویلاگ اور ٹاک شاک، اس میں عمر چیمہ صاحب نے ذکر کیا کہ ان کو میسج آیا، اعزاز صاحب کو بھی میسج آیا، اور انہوں نے دیکھا جی کہ انہوں نے کال کی تو وہاں پہ حاجرہ خاتون سے شاید بات ہوئی، اور ان کے دفتر پہنچنے سے پہلے یہ کتاب ان کے پاس پہنچ گئی۔ اسی طرح طلعت حسین صاحب نے بھی اس کے اوپر ویلاگ کیا۔ میری اس میں انٹرسٹ یہ پیدا ہوا کہ میری اہلیہ شنیلا سکندر، انہوں نے بھی ایک اس کتاب کے حوالے سے، ظاہر ہے گردش میں باتیں تھیں، ہوا میں باتیں تھیں، انہوں نے کچھ اپنے ویلاگ میں کچھ ذکر کیا۔ ان کو بھی حاجرہ خاتون کا فون آ گیا اور انہوں نے دعوت دی کہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں، جو ہمارا بک لانچ ہو رہی ہے۔ یہ جو کتاب ہے اس کے اگر ہم چیپٹرز کے بارے میں بات کریں تو یہ ایک ایسی خاتون ہے جو عمران خان کے عشق میں گرفتار تھی۔ اچھا، خواتین کا عمران خان کے عشق میں گرفتار ہونا کوئی خبر نہیں ہے۔ عمران خان کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ عمران خان از دا ڈارلنگ آف فیمیل پاپولیشن ورلڈ اوور، یعنی ساری دنیا کی خواتین ان پہ فدا تھیں، ایک کوئی خاتون نہیں۔ لیکن اس خاتون نے جس طرح اپنی، میں نے پوری کتاب نہیں پڑھی، اقتباسات کہیں نظر پڑے، لیکن جو میں نے دوسروں سے سیکھا یا دوسروں نے جنہوں نے کتاب پڑھی ہے، اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ جو ہے نا اس طرح کی باتیں، کہ وہ خاتون 92 سے خان صاحب کے عشق میں گرفتار تھیں، پھر ان کی ملاقات کیسے ہوئی، انہوں نے اپنے والد کو بھی تحریک انصاف میں شامل کرایا، اور کوئٹہ سے تعلق ہے ان کا، اور ان کے والد جو ہیں وہ کینسر کے پیشنٹ تھے، بدقسمتی سے ان کا انتقال ہو گیا۔ 2 دفعہ تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے الیکشن بھی لڑے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے انڈین ایکٹریسز کا خان صاحب کے ساتھ جو معاملات رہے ان کا ذکر کیا، اس کے بعد کچھ پارٹیز کا ذکر کیا کہ جس میں کچھ ایسی باتیں ہیں کہ جس کا ذکر مناسب نہیں ہے، شاید وہ کوئی اچھی باتیں نہیں ہیں، لیکن ایک چیپٹر 17 اس کا ہے جس میں وہ ساری باتیں جو کافی ایڈلٹ قسم کی باتیں ہیں، جس کو PG-18 کہنا چاہیے، اس طرح کی باتیں چیپٹر 17 میں کی۔ ان کا افیئر تھا عمران خان صاحب کے ساتھ، کافی عرصہ چلا، کس نوٹ کے اوپر ختم ہوا یہ اس کتاب میں۔ اچھا، اس کتاب کے اوپر میں انیشلی بات نہیں کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ اس طرح کی کتابوں پہ بات نہیں کرنی چاہیے، لیکن جب میں نے دیکھا کہ ہر صحافی اس کے اوپر بات کر رہا ہے، اور آج جو اس کی تقریب ہے اس میں پاکستان کے سارے صحافی آئے ہوں گے، پلس اس کے بعد آج شام کے ٹاک شوز آپ دیکھیے گا، ان ٹاک شو میں بنیادی گفتگو اس موضوع کے حوالے سے ہو رہی ہوگی، تو یہ ٹاک آف دا ٹاؤن بنے گی، اور اس میں کچھ لوگ یقیناً وہ کچھ ان کو وہ مسالہ ملے گا اس کتاب میں جو وہ سننا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ آج کی صورتحال ہے۔ انصار عباسی صاحب کی سٹوری پر بات رہ گئی، وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اس کے نتائج بہت خوفناک ہو سکتے ہیں عمران خان صاحب کے لیے۔ خیر، فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی
اللہ حافظ.